अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एपिसोड नंबर 171 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। जैसे ही उस्मान साहब को वो ख़त मिलता है तो उस्मान साहब वज़ीर आलम शाह को गयातों से मुलाकात करने से रोकने के लिए उस मकाम पर पहुंचने में कामयाब हो जाते हैं। और फिर वो जैसे ही वज़ीर आलम शाह का रास्ता रोकते हैं तो वज़ीर आलम शाह उस्मान साहब को देखकर हैरान होने का नाटक करना शुरू हो जाता है। लेकिन असल में ये उस्मान साहब के लिए पहले ही से बिछाया गया एक जाल होता है। यानी कि एक तरफ उस्मान साहब ये सोच रहे होते हैं कि मैंने वज़ीर आलम शाह को अपने जाल में फंसा लिया, तो दूसरी तरफ वज़ीर आलम शाह भी यही सोच रहा होता है कि मैंने उस्मान को बेवकूफ़ बनाकर अपने जाल में फंसा लिया। और फिर उस्मान साहब वज़ीर आलम शाह की तरफ देखते हुए कहते हैं, आखिरकार तुम्हारे अंजाम का वक्त करीब आ चुका है। तुम जैसे घटिया और जालिम इंसान की मौत मेरे ही हाथों लिखी थी। वज़ीर आलम शाह ये सुनकर कहता है, इतनी जल्दी खुश होने की ज़रूरत नहीं है, और जहाँ तक मेरे खात्मे की बात है तो तुम इस बात को तय नहीं कर सकते कि मेरा खात्मा किसके हाथों होगा। बिलाखिर वज़ीर आलम शाह, जो कि पहले ही से बहुत ज़्यादा मुतमईन होता है, वो अपने एक सिपाही को इशारा करता है कि हवा में तीर चला दो। जैसे ही वो सिपाही वज़ीर आलम शाह के इशारा करने पर अपने बाकी सिपाहियों को तीर चलाकर इशारा करता है तो तमाम सिपाही दोनों तरफ से आकर उस्मान साहब को घेर लेते हैं। उस्मान साहब ये मंजर देखने के बाद बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि कौनूर अल्प ने तो ख़त में लिखा था कि वज़ीर आलम शाह अपने चंद सिपाहियों के साथ गयातों से मुलाकात करने के लिए उसके खुफिया ठिकाने की तरफ जाएगा। लेकिन उस्मान साहब जब ये देखते हैं कि चारों तरफ से वज़ीर आलम शाह के सिपाही, जो कि बहुत ज़्यादा तादाद में होते हैं, तो उस्मान साहब ये मंजर देखने के बाद परेशान हो जाते हैं और समझ जाते हैं कि शायद कौनूर अल्प को वज़ीर आलम शाह ने अपने जाल में फंसा लिया। अभी उस्मान साहब इसी सोचो विचार में मुब्तला होते हैं। इसी दौरान वज़ीर आलम शाह अपने साथियों को उस्मान साहब और उनके सिपाहियों पर हमला करने का हुक्म दे देता है। और फिर देखते ही देखते वज़ीर आलम शाह के साथी उस्मान साहब के सिपाहियों पर तीर की बारिश शुरू कर देते हैं। उस्मान साहब भी चिल्ला चिल्ला कर अपने साथियों से कहते हैं कि अपनी ढालें आगे करो, वज़ीर आलम शाह ने हमें अपने जाल में फंसाने की कोशिश की है। जैसे जैसे सल्जूकी सिपाही उस्मान साहब के साथियों पर तीरों की बारिश करते चले जाते हैं तो उस्मान साहब अपने साथियों से कहते हैं कि आपको हिम्मत नहीं हारनी, इंशाअल्लाह ताला हमें फ़रार होने के लिए कोई ना कोई रास्ता जल्द ही मिल जाएगा। उस्मान साहब अपने साथियों से बातचीत कर रहे होते हैं। इसी दौरान उनकी नज़र तुर्गुत पे पर पड़ती है तो तुर्गुत पे उन्हें एक महफूज रास्ते की तरफ इशारा करते हैं और कहते हैं, आपको इस रास्ते की तरफ आगे बढ़ना होगा। उस्मान साहब और उनके साथी तुर्गुत पे को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और वो अपनी जान बचाकर अपनी ढालें आगे करते हुए उस महफूज रास्ते की तरफ आगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं। और फिर जैसे ही उस्मान साहब और उनके साथी उस महफूज रास्ते की तरफ भागना शुरू हो जाते हैं तो वज़ीर आलम शाह भी मंजर देखने के बाद बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और वो गुस्से में चिल्ला चिल्ला कर कहता है, आज मैं उस्मान और उसके साथियों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। और फिर वज़ीर आलम शाह अपने साथियों को उस्मान साहब के सिपाहियों का पीछा करने का हुक्म देता है। यानी एक तरफ उस्मान साहब और उनके साथी अपनी जान बचाकर भाग रहे होते हैं तो दूसरी तरफ सल्जूकी सिपाही उनका पीछा करना शुरू हो जाते हैं। और फिर जैसे ही तुर्गुत पे उस्मान साहब के साथ भागते हुए जंगल के दरमियान में जाकर रुक जाते हैं तो अपने साथियों को रुकने का इशारा करते और कहते हैं, मैंने इस कच्ची ज़मीन में दुश्मनों के लिए एक जाल बिछाया है, लिहाजा मैं तुम्हें जहाँ से गुजरने का हुक्म देता हूँ तुम वहाँ से गुजरोगे। अगर तुम इस जाल के दरमियान में से गुजरने की कोशिश करोगे तो तुम इस ज़मीन में धंस जाओगे। बिलाखिर तुर्गुत बे की बातें सुनने के बाद उस्मान साहब और उनके साथी उस जाल के दूसरी तरफ खड़े हो जाते हैं और सल्जूकी सिपाहियों के आने का इंतज़ार कर रहे होते हैं। और फिर तुर्गुत पे उस्मान साहब को उस जाल के बारे में बताना शुरू हो जाते हैं कि मैंने इस कच्ची ज़मीन में गड्ढा खोदा है और उसके ऊपर घास को डाल दिया है ताकि सल्जूकी सिपाहियों को इस बात का एहसास ना हो, और फिर वो जैसे ही हमला करने के लिए हमारे करीब पहुंचेंगे तो वो इस गड्ढे में धंस जाएंगे। बिलाखिर देखते ही देखते वज़ीर आलम शाह के सिपाही उस्मान साहब पर कातिलाना हमला करने के लिए जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो वो तुर्गुत बे के बिछाए गए जाल में फंस जाते हैं और बारी बारी उस गड्ढे में गिरना शुरू हो जाते हैं। जैसे ही वज़ीर आलम शाह उस जगह पर पहुंचता है तो वो देखता है कि उसके आधा से ज़्यादा सिपाही उस्मान साहब को पकड़ने के चक्कर में उस गड्ढे में गिर चुके हैं। वज़ीर आलम शाह चिल्ला चिल्ला कर तुर्गुत बे का नाम लेता है और कहता है, लानत हो तुम पर, मैंने उस्मान को तकरीबन पकड़ ही लिया था तो तुम उस्मान साहब की मदद करने के लिए फरिश्ता बनकर कैसे नमूदार हो गए। और फिर जैसे ही वज़ीर आलम शाह को इस बात का एहसास हो जाता है कि वज़ीर आलम शाह के हाथ से ये खेल निकलता चला जा रहा है तो उस्मान साहब पर ताने तंज करना शुरू हो जाता है कि तुमने भी बुज़दिलों की तरह काम करना शुरू कर दिया है। उस्मान साहब मुस्कुराकर कहते हैं, इसे बुज़दिली नहीं बल्कि अक्लमंदी कहते हैं। अब तुम जैसे जालिम का सर कलम करने का वक्त आ चुका है, अगर तुम मुझे पकड़ना चाहते हो तो मेरे पास आओ। ये सुनते ही वज़ीर आलम शाह भी गुस्से में पागल हो जाता है और वो अपने सिपाहियों को उस्मान साहब पर हमला करने का हुक्म सुना देता है। और फिर जैसे ही वज़ीर आलम शाह के हुक्म पर उनके सिपाही उस्मान साहब के साथियों पर हमला करते हैं तो दोनों ग्रोह में ज़बरदस्त लड़ाई शुरू हो जाती है। उस्मान साहब के साथी, जो कि पहले ही से सल्जूकी सिपाहियों को रोकने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन अब उनके पास सल्जूकी सिपाही से लड़कर उन्हें मारने के अलावा कोई चारा नहीं होता, क्योंकि अगर उस्मान साहब और उनके साथियों ने
سلجوقی سپاہیوں پر ذرا سی بھی نرمی دکھائی تو وہ عثمان صاحب اور ان کے ساتھیوں کو زخمی کر دیں گے یا پھر انہیں مارنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ لہٰذا نہ چاہتے ہوئے بھی عثمان صاحب اور ان کے ساتھیوں کو سلجوقی سپاہیوں کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے، اور پھر جیسے ہی سلجوقی سپاہی عثمان صاحب کے سپاہیوں پر حملہ کرتے ہیں تو عثمان صاحب کو پھر سے اپنے مسلمان بھائیوں کا احساس ہو جاتا ہے اور وہ اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں ایک بھی سلجوقی سپاہی کو زخمی نہ کرنا، بس انہیں لاتوں اور مکوں کی مدد سے بے ہوش کر دو۔ بالآخر عثمان صاحب کے ساتھی حکم سننے کے بعد سلجوقی سپاہیوں کا مقابلہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور انہیں لاتے اور مکے مار مار کر اسی گڑھے میں گرانا شروع ہو جاتے ہیں۔ وزیر عالم شاہ جب یہ منظر دیکھتا ہے تو وہ یہ منظر دیکھنے کے بعد حیران اور پریشان رہ جاتا ہے کہ کس طرح حالات ایک دم سے بدل گئے۔ میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ میں نے عثمان کو اپنے جال میں پھنسا لیا، لیکن الٹا عثمان نے مجھے اپنے جال میں پھنسا لیا۔ بالآخر اسی لڑائی کے دوران وزیر عالم شاہ کی قسمت پہ جاگ اٹھتی ہے اور عثمان صاحب اسے مارنے پیٹنے کے بعد اس گڑھے میں گرا دیتے ہیں۔ ایک طرف عثمان صاحب وزیر عالم شاہ اور اس کے ساتھیوں کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو دوسری طرف ایک سلجوقی سپاہی جو کہ کونور الب سے زندان میں بات چیت کر رہا ہوتا ہے اور وہ اسی بات چیت کے دوران کونور الب کے منہ پر زوردار مکے مارنا شروع ہو جاتا ہے کہ تم ہماری سلطنت کے غدار ہو اور یہ مشکل وقت تمہاری بے وقوفی کی وجہ سے ہی تم پر آیا ہے۔ کونور الب جان بوجھ کر اس سپاہی سے مار کھا رہے ہوتے ہیں تاکہ وہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر آہستہ آہستہ اپنے ہاتھوں پر باندھی گئی رسی کو کاٹنے میں کامیاب ہو جائیں۔ بالآخر کونور الب آہستہ آہستہ اپنے ہاتھ میں بندھی ہوئی رسیوں کو کھولنا شروع ہو جاتے ہیں اور سپاہی سے مار کھاتے ہوئے کہتے ہیں اگر میرے ہاتھ بندھے ہوئے نہ ہوتے تو پھر تم کبھی بھی مجھے ہرانے میں کامیاب نہ ہو پاتے۔ تم تو ایک بزدل سپاہی ہو اور تم وزیر عالم شاہ جیسے شیطان کے ساتھ مل کر کام کرتے ہو۔ مجھے تم جیسے گھٹیا سپاہیوں کو دیکھ کر افسوس ہوتا ہے جو کہ ظالم لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں۔ یعنی کہ کونور الب جان بوجھ کر اس سپاہی کو باتوں میں لگانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ اس سپاہی کا دھیان کونور الب کے چہرے کی طرف رہے نہ کہ ان کے ہاتھوں کی طرف، اور کونور الب اس موقع سے فائدہ اٹھا کر اپنے ہاتھوں کو رسیوں سے آزاد کروانے میں کامیاب ہو جائیں۔ سپاہی کونور الب سے بحث کرنے کے بعد سمجھ جاتا ہے کہ شاید کونور الب اس موقع سے فائدہ اٹھا کر اسے اپنی باتوں میں لگا کر اپنی رسیاں کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی وہ سپاہی اپنی تلوار نکال کر کونور الب پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے تو کونور الب اس کے ہاتھ سے تلوار چھین کر اس کی گردن کو قابو کرتے ہوئے کہتے ہیں تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم میرے مسلمان بھائی ہو، میں تمہیں نہیں ماروں گا، لیکن میں تمہیں وقتی طور پر بے ہوش کروں گا۔ لیکن میں تمہیں بے ہوش کرنے سے پہلے بتانا چاہتا ہوں کہ تم ایک گھٹیا قسم کے انسان کا ساتھ دے رہے ہو اور اپنی سلطنت کے ساتھ غداری کر رہے ہو۔ یہ کہتے ہی کونور الب اس سپاہی کے منہ پر مکے مار مار کر اسے بے ہوش کر دیتے ہیں۔ ایک طرف کونور الب اس تلوار کی مدد سے اپنی رسیاں کھولنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو دوسری طرف عثمان صاحب وزیر عالم شاہ کے منہ پر زوردار تھپڑ مارتے ہوئے کہتے ہیں میری طرف سے تمہارے چہرے پر لگایا گیا ایک ایک تھپڑ تمہیں تمہاری غلطیوں کا احساس دلوائے گا۔ اور پھر عثمان صاحب ایک ایک کر کے وزیر عالم شاہ کی غلطیاں اسے یاد کرواتے چلے جاتے ہیں اور اس کے منہ پر تھپڑوں کی بارش کر دیتے ہیں۔ وزیر عالم شاہ مار کھاتے ہوئے کہتا ہے کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ میں اکیلا ہی ان تمام گناہوں کا ذمہ دار ہوں؟ تمہارا بھائی گندوز بھی میرا ساتھی تھا، اسے بھی تمہیں مارنا چاہیے۔ عثمان صاحب پہلے ہی گندوز کی حقیقت کے بارے میں جان چکے ہوتے ہیں اور وزیر عالم شاہ کی باتوں میں آئے بغیر کہتے ہیں میں اس کی سچائی کے بارے میں جانتا ہوں۔ اور پھر وزیر عالم شاہ جب یہ دیکھتا ہے کہ عثمان صاحب اپنے بھائی گندوز کے ساتھ لڑنے کی بجائے وزیر عالم شاہ کو مارنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وزیر عالم شاہ مار کھاتے ہوئے عثمان صاحب کو مزید غصہ دلاتے ہوئے کہتا ہے تمہارے پاس سنہری موقع ہے، تم مجھے مار ڈالو، اگر تم نے مجھے نہیں مارا تو میں تمہارے اورحان غازی بچے کو زمین میں دفنا دوں گا۔ یہ سنتے عثمان صاحب کو مزید غصہ آ جاتا ہے اور وہ وزیر عالم شاہ کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے وزیر عالم شاہ سے کہتے ہیں میں تمہاری ابھی جان نہیں لوں گا کیونکہ تمہاری موت بہت ہی دردناک ہونے والی ہے، لیکن تمہاری موت سے پہلے تمہیں مجھے کچھ باتیں بتانی ہوں گی۔ ناظرین، ایپیسوڈ نمبر 171 کا اختتام ہوا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔